हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम उन पाकिस्तानी कामयाब अदाकारों के बारे में बात करेंगे जिनकी शादी नाकाम हो चुकी है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो और जानते हैं उन अदाकारों के बारे में। लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी पहुँच सके। नंबर 1, सजल अली और राहत रज़ा मीर। पाकिस्तान के दो कामयाब अदाकार सजल अली और राहत रज़ा मीर ने 2020 में शादी की थी। इन दोनों ने मोहब्बत की शादी की थी, लेकिन शायद किस्मत को कुछ और ही मंजूर था और बहुत ही जल्द 2022 में इनकी तलाक हो गई। वो पाकिस्तान एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के सबसे प्यारे जोड़ों में से एक थे। इन दोनों की तलाक की वजह मालूम नहीं। कुछ लोगों का ख्याल है कि इनकी तलाक की वजह रमशा खान है। नंबर 2, मिकाल जुल्फ़िकार। पाकिस्तान के कामयाब अदाकार साबिक मॉडल मिकाल जुल्फ़िकार ने 2010 में मॉडल सारा भट्टी से मंगनी की और 2012 में इन दोनों ने शादी कर ली। मिकाल और सारा को अल्लाह ताला ने 2 बेटियों से नवाजा, लेकिन जल्द ही इनकी ज़िंदगी में मसाइल पैदा होने लगे और 5 साल बाद इनकी शादीशुदा ज़िंदगी में मसाइल होने की वजह से इन दोनों ने अपनी राहें जुदा कर ली। मिकाल ने इसकी वजह बताई और कहा कि वो और सारा एक दूसरे से काफ़ी ज़्यादा अलग थे, लेकिन सारा ने इनके इल्ज़ामात की तरदीद की। सारा खान फ़िलहाल अपनी बेटियों की परवरिश खुद कर रही हैं। नंबर 3, मायरा खान और अली अस्करी। मायरा खान ने 2006 में अपने वालिद की मर्ज़ी के खिलाफ अली अस्करी से शादी की। 2009 में इन दोनों को अल्लाह ताला ने प्यारे से बेटे अज़लान अस्करी से नवाजा। बदकिस्मती से इनकी शादी अच्छी ना चल सकी। मायरा ने अली से 2015 में तलाक ले ली। इनके बेटी की तहवील मायरा को दे दी गई। अलहदगी के बावजूद वो एक दूसरे के दोस्त हैं और एक दूसरे के बारे में कभी भी बुरा नहीं बोला। नंबर 4, सनम बलोच और अब्दुल्ला फरहतुल्लाह। पाकिस्तान के मशहूर अदाकारा सनम बलोच ने अदाकार अब्दुल्ला फरहतुल्लाह से 2013 में शादी की। ताहम 2018 में इनकी शादी के 5 साल बाद दोनों ने अलहदगी इख्तियार कर ली। सनम ने कभी भी अपनी तलाक की वजह नहीं बताई। 2020 में खूबसूरत अदाकारा ने एक बिजनेसमैन से शादी की। इन दोनों की एक बेटी है। सनम ने कहीं भी अपने दूसरे शौहर की शनाख्त जाहिर नहीं की। नंबर 5, मोहसिन अब्बास हैदर और फातिमा सुहेल। मशहूर अदाकार मोहसिन अब्बास हैदर ने 2015 में फातिमा सुहेल से शादी की। 2017 में अल्लाह ताला ने इन्हें एक प्यारी सी बेटी से नवाजा जो पैदाइश के 7 हफ्तों के अंदर फौत हो गई। 2019 में मोहसिन और फातिमा को अल्लाह ने एक बेटे से नवाजा, ताहम बेटे की पैदाइश के फ़ौरन बाद जोड़े में अलहदगी हो गई। इनकी अलहदगी सबसे ज़्यादा मुतनाज़ा मसाइल में से एक थी, क्योंकि फातिमा ने सुहेल पर घरेलू तशद्दुद का इल्ज़ाम लगाया था जो अदालत में भी साबित हुआ और दोनों की तलाक हो गई। नंबर 6, अरीज फातिमा और फराज खान। अरीज ने पहली शादी बिजनेसमैन फराज खान से 2014 में अपने कैरियर के अरूज पर की थी। ताहम 2 हफ्तों के अंदर इनकी तलाक हो गई। इनकी तलाक की वजह का इंकशाफ करते हुए अरीज फातिमा का कहना था कि इनके ख़ानदानी इख्तलाफात इनकी अलहदगी की वजह थे। अरीज ने 2017 में दूसरी शादी पाकिस्तानी डॉक्टर अजीज़ुल्लाह खान के साथ की। नंबर 7, असफर अली और नौरीन वकार। मशहूर अदाकार और डायरेक्टर असफर अली ने पहली शादी अदाकारा सलमा खान से की। इनके यहाँ बेटी की पैदाइश हुई। इनकी शादी को 11 साल हो चुके थे जब इनकी अज़वाजी ज़िंदगी में मसाइल पैदा होने लगे। फिर तलाक हो गई और जल्द ही इन्होंने नौरीन वकार से शादी की और जल्द ही नौरीन वकार को घर तोड़ने वाली अदाकारों की लिस्ट में शामिल कर दिया गया। लेकिन असफर और नौरीन की शादी भी मुख्तसर अरसा ही चली, क्योंकि 2015 में असफर ने ये बात बताई कि इन दोनों के दरमियान तलाक हो चुकी है। नौरीन और असफर एक दूसरे से खुश नहीं थे, इसलिए इन्होंने एक दूसरे को छोड़ दिया। नंबर 8, असद सिद्दीकी और माहम बाबर। अदाकार असद सिद्दीकी ने 2014 में फैशन डिज़ाइनर माहम बाबर से शादी की थी, लेकिन इनकी शादी सिर्फ 2 साल ही चल सकी और तलाक पर ख़त्म हो गई। इंटरव्यू में असद ने बताया कि कैसे वो और माहम एक दूसरे से अलग थे और इसी वजह से इन दोनों की तलाक हो गई। 2017 में असद ने अदाकारा ज़ारा नूर अब्बास के साथ शादी की। अदाकारा अस्मा अब्बास की बेटी। ये दोनों खुशगवार ज़िंदगी गुजार रहे हैं। नंबर 9, नूर बुखारी और वली हामिद अली खान। साबिक अदाकारा नूर बुखारी ने 4 शादियां की, लेकिन इनकी तमाम शादियां नाकाम रही और तलाक पर ख़त्म हो गई। 2015 में नूर बुखारी ने अदाकार वली खान से शादी की।
کیونکہ یہ نور بخاری کی چوتھی شادی تھی، اسی لیے دونوں پر کافی زیادہ دباؤ تھا۔ یہی نہیں، نور بخاری اور ولی کی عمروں کا بڑا فرق بھی موضوع بحث بن گیا۔ جیسے ہی لوگوں کو ان کی شادی ہضم ہوئی، ان کی طلاق کی خبریں گردش کرنے لگی اور جلد ہی دونوں نے اپنی طلاق کا اعلان بھی کر دیا۔ نمبر 10، فریال محمود اور تانیار راحیل۔ فریال محمود اور تانیار راحیل نے طویل عرصے تک اپنے رشتے کو میڈیا کی چکا چوند سے دور رکھا۔ جب دونوں 2020 میں شادی کے بندھن میں بندھے تو لوگوں کو حیرت ہوئی اور 7 ماہ کے اندر ان دونوں نے اپنے ساتھ لی گئی ساری تصاویر ڈیلیٹ کر دی۔ لیکن ان کی علیحدگی کی افواہیں گردش کر رہی تھی جب فریال نے ایک ٹاک شو میں اپنے سنگل سٹیٹس کا اعتراف کیا اور دوسری طرف تانیار نے بھی اس معاملے پر کسی پلیٹ فارم پر بات نہیں کی۔ نمبر 11، آغا علی اور ہنا الطاف۔ آغا علی اور ہنا الطاف نے 2020 میں شادی کی۔ ان دونوں کی بھی پسند کی شادی تھی۔ ان دونوں کی ملاقات دل گمشدہ کے سیٹ پر ہوئی، پھر انہوں نے بہت ہی جلد 2020 میں ایک چھوٹی سی تقریب میں شادی کر لی۔ دونوں ایک ساتھ کافی تصاویر پوسٹ کرتے تھے، لیکن بدقسمتی سے ان کی شادی زیادہ عرصہ نہ چل سکی اور طلاق پر ختم ہو گئی۔ اگرچہ اس بات کی تصدیق آغا علی یا ہنا الطاف نے نہیں کی، لیکن انہوں نے ایک دوسرے کو انسٹا سے انفالو کر دیا۔ آغا نے ریسنٹلی ایک پوسٹ شیئر کی جس میں وہ دوسری شادی کی طرف اشارہ کر رہے تھے۔ نمبر 12، نعمان جاوید اور جانا ملک۔ اپنی پہلی شادی کے فوراً بعد نعمان جاوید نے اداکارہ جانا ملک سے ملاقات شروع کر دی اور دونوں نے 2016 میں ایک سادہ تقریب میں شادی کے بندھن میں بندھ گئے۔ لیکن تقریباً 6 ماہ بعد نعمان اور جانا نے اپنی طلاق کی خبر کا اعلان کیا، جس کی وجہ بتاتے ہوئے جانا نے انکشاف کیا کہ ان دونوں کے درمیان چیزیں کام نہیں کر رہی تھیں، اسی لیے انہوں نے ایک دوسرے کو چھوڑ دیا۔ تاہم دوسری جانب نعمان نے جانا کی والدہ پر برین واشنگ کا الزام لگایا۔ نمبر 13، عدنان سمیع خان۔ عدنان سمیع خان اور زیبا بختیار کی شادی 1993 میں اس وقت ہوئی جب ان کی عمر صرف 22 سال تھی۔ چونکہ عدنان اس وقت کوئی مشہور نام نہیں تھے، اسی لیے ان کا افیئر کھل کر سامنے نہیں آیا۔ ان دونوں کو اللہ نے اگلے ہی سال بیٹے سے نوازا۔ انہوں نے اس کا نام اذلان رکھا۔ 1996 میں اذلان اور زیبا کی طلاق ہو گئی اور اپنے بیٹے کی تحویل کے حوالے سے لڑتے رہے۔ یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ عدنان نے اپنے بیٹے کے ساتھ بھاگنے کی بھی کوشش کی، پھر زیبا کو بیٹے کی تحویل دے دی گئی اور اب سالوں بعد زیبا اور عدنان ایک دوسرے کے ساتھ اچھے تعلقات رکھتے ہیں۔ نمبر 14، ثنا جاوید اور عمیر جسوال۔ ثنا جاوید اور عمیر جسوال نے 2020 میں شادی کے بندھن میں بندھ گئے۔ ان دونوں کی بھی پسند کی شادی تھی، لیکن پھر ثنا جاوید کو شعیب ملک پسند آ گئے اور انہوں نے عمیر سے زبردستی طلاق لی اور شعیب ملک سے شادی کر لی۔ ان کی شادی نے سوشل میڈیا پر آگ لگا دی اور لوگ ثنا اور شعیب پر بہت زیادہ غصہ ہوئے۔ نمبر 15، شہروز سبزواری اور سائرہ یوسف۔ شہروز سبزواری اور سائرہ یوسف کی شادی 2012 میں ہوئی۔ 2014 میں ان کے ہاں بیٹی کی پیدائش ہوئی، تاہم کچھ سالوں بعد ان کے رشتے میں دراڑیں آنا شروع ہو گئی۔ 2020 میں دونوں کی طلاق ہو گئی۔ ان کی علیحدگی کی وجہ صدف کمل کو سمجھا جاتا ہے اور 31 مئی 2020 میں شہروز نے صدف سے شادی کر لی۔ نمبر 16، صنم سعید اور فرحان حسن۔ پاکستان کی مشہور اداکارہ صنم سعید نے 2015 میں اپنے بہترین دوست فرحان حسن سے شادی کی، تاہم جلد ہی ان دونوں کے درمیان اختلافات پیدا ہونے لگے اور 2018 میں دونوں میں طلاق ہو۔ صنم نے بہت بار بتایا کہ ان کی شادی کے بعد ان کی والدہ بیمار ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے ان کی شادی جلد ہی ختم ہو گئی کیونکہ ان کی ساری توجہ ان کی والدہ کی طرف تھی۔ نمبر 17، سلمیٰ آغا اور جاوید شیخ۔ اپنے وقت کے مشہور اداکار سلمیٰ آغا نے 3 شادیاں کی۔ ان کی پہلی شادی 1980 کی دہائی میں مشہور اداکار جاوید شیخ سے ہوئی۔ یہ جاوید کی سلمیٰ سے دوسری شادی تھی جو ان کے اختلافات کی وجہ سے جلد ہی ختم ہو گئی۔ طلاق کے بعد جاوید اپنی پہلی بیوی کے پاس واپس آ گئے۔ سلمیٰ نے پھر 1989 میں اسکواش پلیئر رحمت خان سے شادی کی اور 2010 میں سلمیٰ اور رحمت کی طلاق ہو گئی۔ اداکارہ 2011 میں دبئی کے ایک بزنس مین سے شادی کی اور اس وقت وہ دبئی میں مقیم ہے۔ نمبر 18، شہری شاہ اور ملک انور۔ اداکارہ اور پروڈیوسر شہری شاہ ملک انور کے ساتھ طویل عرصے تک تعلقات میں تھی۔ ان دونوں نے ایک دوسرے کو 5 سال جاننے کے بعد 2013 میں اہم تقریب میں شادی کر لی۔ 1 ماہ کے اندر شہری کو پتہ چلا کہ ملک فراڈ ہے اور وہ پہلے سے شادی شدہ ہے اور اس کا ایک بیٹا بھی ہے۔ ملک نے اسے دھوکہ دیا
और इसके नाम पर लोगों से पैसे भी लेता रहा। बाद में इन्होंने इस फ्रॉड के हवाले से सोशल मीडिया पर बयान जारी किया और इनसे तलाक ले ली। नंबर 19, शमून अब्बासी और हुमायमा मलिक। अदाकार और डायरेक्टर शमून अब्बासी ने अदाकारा हुमायमा मलिक के साथ शादी की। इनकी शादी 2010 में हुई, ताहम दोनों की शादी कामयाब ना हो सकी और 2 साल बाद 2012 में तलाक हो गई। तलाक के बाद शमून ने हुमायमा पर इल्ज़ाम लगाया कि इन्होंने अपने कैरियर के लिए मुझसे तलाक ली, जबकि हुमायमा का कहना था कि शमून इन पर जुल्म करते थे। इनके अंदर इतनी हिम्मत नहीं थी कि वो बोल सके। नंबर 20, सारा नूर अब्बास। सारा नूर अब्बास की पहली शादी कम उम्री में हुई। इनकी ये शादी शोबिस में आने से पहले हुई थी। इनका कहना था कि वो हमेशा से अदाकारा बनना चाहती थी, लेकिन इनके पेरेंट्स नहीं मान रहे थे और वह शादी के लिए भी इसीलिए राजी हुई थी क्योंकि इनका ख्याल था कि इनके हस्बैंड इन्हें अदाकारी में सपोर्ट करेंगे। लेकिन वो शादी के फ़ौरन बाद बैरून मुल्क चली गई। इन्हें जल्द ही एहसास हुआ कि जिस मकसद के लिए इन्होंने शादी की वो गलत वजूहात थी और इसी वजह से वो जल्द ही पाकिस्तान आ गई और इन्होंने तलाक ले ली। वैसे तो अभी बहुत सारे जोड़े रहते थे जिनकी तलाक हो चुकी है और उनके बारे में बात भी करना थी, लेकिन आज की वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, इसीलिए वीडियो को यहीं पर ख़त्म करते हैं और एक और वीडियो बनाऊंगी जिसमें उन अदाकारों के बारे में भी बताऊंगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।